ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कतर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने वाले तलबा को उभारा है कि वो कतर के नेशनल विजन के मकासद को हासिल करने के लिए मेहनत जारी रखें। साहिब सुमूव अमीर और इक्वेटोरियल गिनिया के सदर के दरमियान आज दोहा में मुलाकात हो रही है, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने के वसाइल पर गौर किया जाएगा। और गजा में फायरबंदी को मुस्तकिल और मजबूत बनाने के लिए सिफारती कोशिशें जारी हैं। इसी तरह यूएनओ के एलची मार्टिन ग्रिफिथ कशीदगी को कम करने की कोशिशों के ज़िम्न में यमन के दारुल हुकूमत सना पहुंच गए हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती और मौजूदगी में कल सुबह कतर यूनिवर्सिटी के 2020 के 43वें बैच की ग्रेजुएशन सेरेमनी हुई। तकरीब में वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी, यूनिवर्सिटी के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के मेंबरान और शेखुल जामिया के तमाम नायबीन ने शिरकत की। साहिब सुमूव अमीर ने इम्तियाजी नंबर हासिल करने वाले 109 स्टूडेंट्स की इज्जत अफजाई भी की। ट्विटर पर साहिब सुमूव अमीर ने अपने पैगाम में लिखा कि हमें हर साल कतर यूनिवर्सिटी के नुमायां तलबा और तालिबात के ग्रेजुएशन से खुशी मिलती है। उन्होंने ग्रेजुएट होने वाले तलबा को उभारा कि वो मौजूदा और आइंदा नस्लों के मुस्तकबिल को रोशन करने के लिए और कतर के नेशनल विजन के अहदाफ को हासिल करने के लिए अपनी कोशिशें जारी रखें। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने कतर यूनिवर्सिटी के 43वें बैच के फारिग तहसील होने वाले तलबा पर उनके फारिग तहसील होने पर खुशी का इजहार किया। एक ट्वीट में उन्होंने तलबा को मुबारकबाद पेश की जो मुल्क की तरक्की में आइंदा दिनों के दौरान अहम किरदार अदा करेंगे। वाज़ेह रहे कि साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की अहलिया शेखा जवाहर बिन्त हमद बिन सुहैम आल थानी की सरपरस्ती और मौजूदगी में आज कतर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने वाली नुमायां स्टूडेंट्स की सालाना तकरीब हो रही है। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए इक्वेटोरियल गिनिया के सदर जनाब थियोडोरो ओबियांग अंगोविमा एम्बासोगो दीवान अमीरी में मुलाकात कर रहे हैं। इक्वेटोरियल गिनिया के सदर मुल्क के सरकारी दौरे पर हैं। इस सरबराह मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मजबूत करने के जराये के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के कई मामलात पर बातचीत की जाएगी। मेहमान सदर के दौरे के दौरान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा मुआहिदों पर भी दस्तखत किए जाएंगे। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी और मुल्क के दौरे पर आए हुए तुनिस के वजीर आज़म और कायम मकाम वजीर दाखिला जनाब हिशाम अल मशीशी के दरमियान दोहा में मुज़ाकरात हुए हैं, जिनके दौरान दोनों मुल्कों के माबैन कायम ताल्लुकात और उनको मुख्तलिफ शोबों में फरोग देने के वसाइल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद को तुर्की की पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब मुस्तफा शंतूब की जानिब से एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ है। तुर्क पार्लियामान में खारजा उमूर की कमेटी के सरबराह जनाब आकिफ चुगताई किलिच ने एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। मुलाकात में दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको बिलखुसूस पार्लिमानी शोबे में मुस्तहकम करने के वसाइल पर गौर किया गया। कतर ने तशद्दुद और दहशतगर्दी के खिलाफ अपने मुस्तकिल मौक़िफ़ को एक बार फिर दोहराते हुए कहा है कि वजूहात चाहे जो भी हों, कतर वायलेंस और टेररिज्म को बाहर सूरत मुस्तरद करता है। वज़ारत ख़ारजा ने दो अलग अलग बयानों में अफगानिस्तान के शिमाल मशरक़ी सूबे कबीसा में शादी की एक तकरीब पर किए गए हमले
اور نیجر کے جنوب مشرقی شہر دیوا میں کیے گئے حملے کی پرزور الفاظ میں مذمت کی ہے۔ ان دونوں حملوں میں کئی افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ قطر میں کورونا کے نئے کیسز کی تعداد میں الحمدللہ مسلسل کمی آ رہی ہے۔ وزارت صحت کی طرف سے جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق کل ملک میں 189 نئے معاملے درج کیے گئے، جبکہ مزید 291 کنفرمڈ پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں، اور اس طرح اس بیماری سے شفا یاب ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 2,13,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ ادھر ویکسین لگانے کے نیشنل پروگرام کے تحت اب تک 25,14,585 ڈوز دیے جا چکے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ فلسطینی گروپوں اور اسرائیل کے درمیان فائر بندی کو مستقل اور مضبوط کرنے کے لیے سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ مصر کے وزیر خارجہ سامح شکری نے اسرائیلی فارن منسٹر کے ساتھ قاہرہ میں ایک ملاقات کے دوران زور دے کر کہا کہ فائر بندی کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ایسی تمام سرگرمیوں کو روکنا ہوگا جن سے کشیدگی اور تناؤ میں اضافہ ہوتا ہے۔ ادھر فلسطین میں مصر کے خفیہ ادارے کے سربراہ عباس کامل نے فلسطینی صدر جناب محمود عباس اور اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو کے ساتھ الگ الگ ملاقاتوں کے دوران عارضی فائر بندی کو جاری رکھنے اور غزہ کی تعمیر نو کے حوالے سے بات چیت کی ہے۔ یمن کے لیے UNO کے خصوصی ایلچی جناب مارٹن گریفتھ تقریباً 14 مہینوں کے دوران پہلی بار صنعاء کے دورے پر پہنچے ہیں۔ انہوں نے صنعاء میں حوثی گروپ کے سربراہ عبد الملک الحوثی کے ساتھ ملاقات کی اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ جناب گریفتھ کا یہ دورہ یمن کے کرائسس کو حل کرنے کی کوششوں کے ضمن میں ہے۔ ادھر یمن کے مارب نامی صوبے میں یمنی فوج اور باغی حوثی گروپ کے درمیان شدید جھڑپوں کی اطلاعات ہیں۔ امریکی صدر جناب جو بائیڈن نے کہا ہے کہ ان کا ملک روس کو اس بات کی اجازت نہیں دے گا کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرے۔ انہوں نے کہا کہ وہ روسی صدر کے ساتھ آئندہ ماہ کے دوران ہونے والی ملاقات میں اس موضوع پر ان سے کھل کر بات کریں گے۔ امریکی صدر نے چین کے صدر کے ساتھ بھی ٹیلی فون پر تفصیلی بات چیت کی ہے، جس کے دوران انہوں نے اپنے چینی ہم منصب کو واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ پوری دنیا میں انسانی حقوق کے دفاع کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ اور جمہوریہ مالی کی صورتحال کے حوالے سے براعظم افریقہ کے مغربی خطے میں واقع ملکوں کے اکنامک گروپ نے ایک ہنگامی سربراہ کانفرنس کے دوران مالی کی رکنیت کو سسپینڈ کر دیا ہے۔ گروپ نے یہ قدم مالی میں فوجی انقلاب کے جواب میں اٹھایا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے قطر یونیورسٹی سے گریجویٹ ہونے والے طلباء کو ابھارا ہے کہ وہ قطر کے نیشنل ویژن کے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنی محنت جاری رکھیں۔ صاحب سمو امیر اور ایکواٹوریل گینیا کے صدر کے درمیان آج دوحہ میں ملاقات ہو رہی ہے، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے کے وسائل پر غور کیا جائے گا۔ اور غزہ میں فائر بندی کو مستقل اور مضبوط بنانے کے لیے سفارتی کوششیں جاری ہیں۔ اسی طرح UNO کے ایلچی مارٹن گریفتھ کشیدگی کو کم کرنے کی کوششوں کے ضمن میں یمن کے دارالحکومت صنعاء پہنچ گئے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی مدد کی ہے سعد الگہتانی نے۔